बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद क़ाला रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यबा व क़ाला रसूलु या रब्बी इन्न क़ौमी इत्तख़ज़ू हाज़ल क़ुरान महजूरा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अज़ीज़ सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का जो मौजू है कि कुरान और हमारी जिम्मेदारी, हमने क्या कुरान को किस तरह से इसका रिश्ता हमने निभाया। आइए थोड़ा सा एक याद दुहानी कर लें ताकि हमारा बेहतर अंदाज में जो है रमज़ान गुजरे और हम जो है कुरान के हक अदा करने वाले बने। देखिए, ये जो आयत मैंने भी तिलावत की थी, ये सूरतुल फुरक़ान की थी, आयत नंबर 30, जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहेंगे कि ऐ मेरे रब, मेरी कौम के लोगों ने इस कुरान को निशाना तस्हीक बना लिया था। अल्लाहुम्मा हफ़िज़ना, अल्लाहुम्मा हफ़िज़ना। देखिए, अब हम क्या करेंगे कि इस कुरान से ही, इस कुरान की मदद से हम देखेंगे कि पिछली कौमों ने अपनी किताबों के साथ क्या किया और उनके साथ अल्लाह ने फिर क्या रवैया अख्तियार किया। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं एक मोमिन दूसरे मोमिन का भाई है। उसी तरह से जो बनी इसराइल की कौम को अल्लाह ने बार बार मिसाल के तौर से पेश की है, उसी तरह से कौमें एक दूसरे की कौमों को क्या होती हैं, आईना होती हैं। आप उसमें अपना अक्स देखिए कि हम भी वही काम तो नहीं कर रहे हैं। अब आप देखिए, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है सूरतुल बकरा में आयत नंबर 122 है, या बनी इसराइल अस्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन। ऐ बनी इसराइल, याद करो मेरी वो नेमत जिसे मैंने तुम्हें नवाजा था और ये कि मैंने तुम्हें दुनिया की तमाम कौमों पर फजीलत दी थी। अल्लाह ने तमाम कौमों पर इस कौम को फजीलत दी थी। अब ये क्या ऐसा जुर्म हुआ कि ये इतनी चुनिंदा कौम, इतनी चुनी हुई अल्लाह की रहमतों की, अल्लाह की उसकी चुनिंदा कौम जो है वो इस कदर ठुकराई हुई, अल्लाह के लानत ज़दा, अल्लाह की लानत उस पर पड़ गई। और बार बार कुरान और हदीस हमें याद दिलाते हैं कि देखो इनकी तरह ना बनना। ठीक है, थोड़ा सा पस मंजर में जाते हैं, थोड़ा सा फ्लैशबैक में जाते हैं कि ये बनी इसराइल ने क्या किया था। देखिए, ये अल्लाह की सुन्नत भी कि जो दबी कुचली पिसी गुलामों में और शूद्रों की तरह, हमारे वहां जो दलित होते हैं ना, उनकी तरह ये जिंदगी बसर कर रहे थे बनी इसराइल फिरऔन के दौर में, जिनके बेटे को पैदा होते ही ज़बाह कर देना, ये सब कुछ बनी इसराइल ने देखा था। मगर अल्लाह की सुन्नत भी देखिए साथ साथ कि वो घमंड और गुरूर का सर जब तोड़ता है तो गरीब, मिस्कीन, बेबस, निहत्ते, मजलूम वो चुनता है। अपने उस सर को जो तोड़ने के लिए, उस वक्त के फिरऔन को जो तोड़ने के लिए सर, वो जब भी कुदरत मदद करती है तो ऐसी दबे कुचले लोग जिनको लोग दुनिया वाली हिकारत से देखते हैं, अल्लाह उनको चुनता है और घमंड के सर को तोड़ देता है। अब बनी इसराइल की फजीलत गिन लेते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम को देखिए, जब उनकी पैदाइश हुई थी तो उस वक्त उन पर ऐसी आफत आई हुई थी कि बेटों को ज़बह किया जा रहा था। इनकी वालिदा, जो लंबा किस्सा हो जाएगा, इनकी वालिदा कैसे इनको बचा के इनकी जान बचाती हैं और इनको वो जो बास्केट में, वो टोकरी में डाल देती हैं और वो महल में पहुंचते हैं और वहां पर उनकी परवरिश होती है, उनके महल में, फिरौन के महल में। और वो सारा कुछ जो शाही अंदाज उनको देखने मिलता है कि महल चलते कैसे हैं, महल में होता क्या है, महल की साजिशें, महल का ये सारा कुछ उनकी तरबियत का हिस्सा बना। और वो भी एक नेक खातून के हाथों। फिरौन की जो बीवी थी, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसकी तारीफ करता है। देखिए, अल्लाह अपना काम करवा के रहता है। और अब जब ये बड़े हुए और इनका एक ऐसा काम कर दिया कि ये हमेशा हक के लिए खड़े रहते थे, और एक मुक्का, जो मशहूर मुक्का इन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम ने मारा और उसकी वजह से एक आदमी की मौत हो जाती है। जब वो मर जाता है तो अब पता चलता है कि इनके ऊपर ट्रायल होगा, इनके खिलाफ साजिशें हो रही हैं। तो कोई ने इनको बताया तो ये भागते हैं मदियन की तरफ। जब ये भागते हैं मदियन की तरफ तो ये दरख्त से नीचे बैठ के थके हारे, जूते फटे, सब कुछ बैठकर दुआ की कि अल्लाह तू जो खैर नाजिल करे मैं उसका मोहताज हूँ। अल्लाह ने इनकी मोहताजी को इस तरह से दूर किया कि इनको रहने का ठिकाना अता किया, इनको फैमिली भी अता की और पैगंबर के घराने में इनको ठिकाना मिला। इन्हें इल्म और दानिश, जो रूहानी की जरूरत थी, जो पैगंबरी के लिए जरूरत थी, वो अल्लाह ने वहां पे उनका इंतजाम किया। अब यहाँ पे रह के इनके पास तो कुछ था नहीं कि वो मोहर देते, तो इन्होंने 8 साल खिदमत करने का
ये कॉन्ट्रैक्ट बना लिया कि ठीक है, ये मुआहदा हमारे बीच में तय है। जब वो खिदमत कर लिए, अपनी फैमिली को लेकर जा रहे थे, रास्ते में ये अंगारा लेने गए कि आग लेकर आता हूं ताकि अपनी फैमिली को ये गरमाइश पहुंचा सके। तो वहां पे जब गए आग लेने और में मुलाकात हो जाती है कोहितूर पे, किससे? अल्लाह से उनकी बात होती है। इसीलिए मूसा को मूसा कलीमुल्लाह कहा गया है। और अल्लाह ताला उन्हें हुक्म देता है कि तुम बनी इसराइल को उसकी गुलामी यानी फिरौन की गुलामी से छुड़ाओ और फिरौन को भी हिदायत का रास्ता बताओ नरमी के साथ। और देखिए इनको क्या मौजज़ा देके भेजता है अल्लाह ताला। अल्लाह ताला मौजज़ा बड़े बड़े, इतने बड़े बड़े कि अभी हम देखें तो सब मुसलमान हो जाए। कि यद्दे बैजा यानी हाथ डालते थे बगल में और निकालते थे तो जैसे रोशनी गालिब आ जाती थी। और लाठी जो है वो सांप बन जाती। जिस लाठी को टेक के वो चल रहे थे उस लाठी को ही अल्लाह ने क्या कर दिया, बहुत बड़े मौजज़े में तब्दील कर दिया। और वो लाठी जो है सांप बन जाती थी और सांप को पकड़ते थे तो लाठी बन जाती थी। देखिए ये इतना बड़ा मौजज़ा देखकर वो माहिर जादूगर जो थे वो समझ गए कि ये जादूगरी नहीं है, मौजज़ा है। और वो फौरन सजदे में गिर गए, क्योंकि ये लोगों को कहीं किसी मौलवी के पास जाके इनको लेना नहीं था सनद। इनके दिल ने गवाही दी थी कि हाँ ये हम जानते हैं, इस मामले में ये बात ठीक है। और वो समझ गए कि ये जादूगरी नहीं है और वो उन्होंने ईमान लिया। जब ईमान लिया है तो फिरौन ने कहा ये तो साजिश है, ये दोनों मिले हुए, लगता है ये इनका बड़ा गुरु है। मूसा अलैहिस्सलाम को कहा उसने और कहा कि सब मिले हुए हैं और ये हमारी खिलाफ साजिश कर रहे हैं। ये क्या कर रहे हैं? आतंकवादी लोग हैं। और इन्होंने क्या किया है, मिलके हमारी जो मिसाली तरीके जिंदगी है इसको खतरा है मूसा से और ये जादूगरों से। कहा तो वो जादूगर को क्या करते, इनाम दे रहा था। देखिए दोनों का किरदार, सबका किरदार कैसे अल्लाह ने खोल दिया। एक लम्हे को एक निशानी देखी और जादूगर जो है सजदे में गिर गया। और जादू और जादूगर को इस्लाम निहायत नापसंदीदा नजर से देखता है। मगर यह इसी वक्त देखिए तारीफ भी अल्लाह कर रहा है कि वो ऐसे जादूगर थे कि फौरन ईमान लिया। बल्कि फिरौन ने उनको धमकी भी दी कि तुम्हारे हाथ पैर उल्टी सिम से कटवाऊंगा और तुमको सूली चढ़ाऊंगा। तो उन्होंने कहा जो करना है कर लो, तुम्हारा इख्तियार सिर्फ इस जिंदगी पे है, आखिरत पे नहीं है। अब देखिए इसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को लेकर निकले और इतना सारा मौजज़ा देखने के बाद तो ये कौम देख रही है सब कुछ। तो आगे समंदर, पीछे फिरौन अपने लश्कर के साथ। मूसा की कौम ने कहा, ऐ मूसा तूने तो हमें बुरा फंसा दिया। कम अज कम फिरौन के वहां तो आधा पेट खाकर हम जुल्म सहकर जी तो रहे थे, अब तो हम कहीं के नहीं रहे। अल्लाह ने फिर मौजज़ा दिखाया, समंदर को हुक्म दिया कि रास्ता दे दो। सूखी सड़क बन गई और मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को लेकर समंदर पार कर गए और फिरौन अपने लश्कर के साथ गरकाब हो गया, डूब गया। समंदर पार करना कोई छोटी निशानी थी। मगर जैसे ही ये लोग निजात अभी मिली भी नहीं थी कि अल्लाह ने मूसा को सिर्फ 40 दिन के लिए अपने पास बुलाया और पूरी कौम जो है सामरी के झांसे में आ गई और जेवरात को पिघलाकर एक बछड़े की शक्ल दे दी और लगे इसको पूजने। ये देखिए इस तरह से जो चहेती कौमें होती है वो किस किस तरह का जुर्म करती हैं। अल्लाह ने भी इनके पर लानत की और फिर इनको सहरा में भटकने लिए, सहरा सीना में भटकने के लिए इनको छोड़ दिया। अब जब सामरी ने ये काम किया तो बनी इसराइल की जो आम रियाया थी, जो आम खलकत थी, जो आम जनता थी, वो पढ़ी लिखी नहीं थी। आम लोग क्या है कि वो अपने कारोबारी जिंदगी में मसरूफ रहते थे। उनके जो आलिम दीन थे वो पढ़े लिखे लोग होते थे, वो खूब अपनी किताबों को पढ़ते थे। तो वो अपने जो आम लोग थे, जैसे डॉक्टर हैं, किसान है या 9 to 5 करने वाले जॉब हैं हमारे दौर में जो ये सब है, वैसे उनके दौर में भी ये लोगों को अपने बस माश की फिक्र रहती थी और ये किताब से ज्यादा नहीं दिलचस्पी रखते थे। और इनको दुनियावी इल्म तो रहता था कि दुनिया में पैसे बनाने के लिए, दुनिया में जीने के लिए कैसे करना है, ये इल्म रखते थे। लेकिन किताब की बात, आखिरत की बात, इससे उनका वो नहीं था। इनमें एक गुरु ऐसा था जो अमानीयून का था, जो अमानी थे। ये क्या है अमानी? देखिए सूरह बकरा में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है, अल्लाह फरमाता है कि वमिनहुम उम्मीयून ला यअलमून अल किताब इल्ला अमानी व इनहुम इल्ला यज़न्नून। इनमें एक दूसरा ग्रोह उम्मियों का है जो किताब का तो इल्म नहीं रखते, बस अपनी बेबुनियाद उम्मीदों और आरजुओं को लिए बैठे हैं और महज वहम और गुमान पर चले जा रहे हैं। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है, फ़वैलुल लिल्लज़ीना यक्तुबूनल किताब बिअयदीहिम सुम्मा यक़ूलूना हाज़ा मिन इंदिल्लाहि लियश्तरू बिही समनन क़लीला फ़वैलुल लहुम मिम्मा कतबत अयदीहिम ववैलुल लहुम मिम्मा यक्सिबून।
اللہ فرماتے ہیں کہ بس ہلاکت اور تباہی ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے ہاتھوں سے شرع کا نوشہ لکھتے ہیں، پھر لوگوں سے کہتے ہیں یہ اللہ کے پاس سے آیا ہوا ہے تاکہ اس کے معاوضے میں تھوڑا سا فائدہ حاصل کر لے، یعنی اپنے ہاتھوں سے بالکتاب بِأَيْدِيهِمْ، اپنے ہاتھوں سے وہ کتاب لکھتے ہیں اور اس کو بیچ بیچ کے ثمناً قلیلا، یعنی تھوڑا سا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اب یہ کیا کرتے تھے ان کے عالم دین، یہ جب کوئی مسئلہ لے کر آئے تو جو غریب مسئلہ لے آئے تو پوری شرع کی حد لگتی تھی، کوئی امیر لے کر آئے تو اس کو بہت اچھے زاویے سے کس طرح سے بچ سکتا ہے، تو یہ دے دو، اتنا خرچہ کر دو، اتنا مسجد میں یا اس میں ڈلوا دو پیسہ تو تمہاری بخشش ہو جائے گی، تم یہ کر لو، وہ آپشنز دینا شروع کر دیتے تھے۔ تو یعنی ہم کہتے ہیں نا فتوا شاپنگ، تو ویسے یہ لوگ کرتے تھے کیونکہ کتاب عام جنتا تو پڑھتی نہیں تھی کہ کوئی اس کو چیک رکھتا۔ ٹھیک ہے، اب ہم آتے ہیں اپنی امت پہ، دیکھتے ہیں۔ اب دیکھیے یہاں پہ بنی اسرائیل میں دو اور طبقے پیدا ہو گئے تھے، اخیار اور رہبان، آگے چل کے سورہ بقرہ میں آتا ہے۔ اخیار یعنی مولوی واز کرنے والا، خطبہ جو دیتے تھے، اور رہبان جو پیر، جو غار میں، جو دنیا سے ترک دنیا کر کے اپنے نفس کی تطہیر اور پاکیزگی میں لگے رہتے، اللہ اللہ کرتے۔ اب یہ دونوں کا جو تھا بڑا کنٹرول تھا عام لوگوں پہ، کیونکہ وہ اپنی جو مذہبی تشخص کو بیچا کرتے تھے، اپنے مذہبی تشخص کو کیا کرتے تھے، اس کو کیش کرواتے تھے لوگوں میں۔ اب اللہ کہتا ہے کہ ان لوگوں نے ظلم کیا، ایسا ظلم کیا۔ اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ یہ لوگوں نے کیا کیا، جب کتاب پڑھتے تھے تو اس کو اپنے ہاتھوں سے آگے پیچھے لکھ کے پھر کیا کرتے تھے، اس کو بیچتے تھے اور کہتے تھے یہ اللہ کی طرف، جو اللہ کی لکھی ہوئی بات ہے اس کو چھپا دیتے تھے، اور اپنے ہاتھ سے لکھی ہوئی کتاب کو کیا کرتے تھے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے، اور سودے بازی میں لگی، دنیا کی تھوڑا سا فائدہ اس کو حاصل کر رہے تھے۔ اب بخاری کی ایک حدیث سنیے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، حدیث کا مفہوم ہے کہ قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک میری امت بالکل پچھلی امت کی طرح نہ ہو جائے گی، یعنی بالش سے بالش، یعنی ہم بالش ایسا کرتے ہیں نا، ایک ہاتھ جو ہم ناپتے ہیں، تو ایک بالش دوسرے بالش کے برابر، یا ایک ہاتھ دوسرے ہاتھ کے برابر، یا جو وہ کریں گے وہی تم بھی کرو گے۔ وہ صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول کون مراد ہے، یہود اور نصارہ؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور کون؟ احمد بن حنبل سے ایک حدیث کا مفہوم ہے جو واضح کرتی ہے بات کہ تم جوتے کے جوڑے کے برابر ہو جاؤ گے۔ ایک اور حدیث میں کیا بتایا جاتا ہے کہ جیسے جوتے کے ایک پیر ہوتا ہے، ایک جوڑا ہوتا ہے، ایک دایاں پیر بایاں پیر کا، اس طرح سے تم جوڑے بن جاؤ گے، جو دایاں پیر اور بایاں پیر مل کر جب الٹ کے اس کو جوتے کو رکھا جائے تو پتہ ہی نہیں چلتا کون سا دایاں ہے کون سا بایاں ہے۔ تو ہم اس قدر ان کی مشابہت کو اختیار کریں گے جب اس سے پہلے قیامت قائم نہیں ہوگی۔ تو اب آپ اندازہ کریے ہمارا کیا معاملہ ہے، رہن سہن، کھانے پینے، اور اب وہ سب چھوڑ دیے، صرف ہم کتاب کی بات کریں تو کتاب کے ساتھ ہم نے کیا کیا؟ اس آیت کی روح سے ہم امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم، اور خاص کر ہم جو اپنی بات کریں تو کیا یہ ظلم ہم نہیں کر رہے؟ ہم آج بات جب کریں تو سب سے پہلے پوچھتے ہیں ہم مسلمان کون سے ہیں؟ شیعہ ہیں، سنی ہیں، بریلوی ہیں، دیوبندی ہیں، وہابی ہیں، کیا ہیں؟ یہ کہاں سے آیا ہے؟ جبکہ اللہ کہہ رہا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ لَا تَفَرَّقُوا، یعنی اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو اور تفرقہ بازی نہ کرو، فرقہ بازی نہ کرو، پارٹی بازی نہ کرو۔ اور یہ فرقہ بازی، فرقہ پرستی، پارٹی بندی یہ کیوں ہو رہی ہے؟ اسی آیت میں یہ ہے کہ اللہ کی یہ کتاب کو چھوڑ کر اپنی لکھی ہوئی کتاب کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ جو میں نے آیت پڑھی تھی وہ کیا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرمائے، جو کتاب کا علم نہیں رکھتے، بس اپنی بے بنیاد امیدوں اور آرزوؤں کے لیے بیٹھے ہیں اور محض اور گمان اور وہم پر چلے جا رہے ہیں۔ اور وہ جو انہوں نے اپنے ہاتھوں سے جو لکھنا شروع کیا اور اس کو بیچ کر اور کہتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے آیا ہوا ہے، اس کے معاوضے کو لے کے تھوڑا تھوڑا فائدہ حاصل کرتے ہیں، ثمناً قلیلا۔ یہ آیت نمبر 78 اور 79 ہے، آپ لوگ اپنے اس میں جا کے گوگل کر لیجیے، آپ کے گھر میں ہوگا موجود تو آپ اس کو پڑھیے ضرور۔ اب دیکھیے ہم آپ کو ایک اور بات بتاتے ہیں، ہم حدیث کی بات کر رہے تھے تو اللہ اپنے دین کی حفاظت کیسے کرتا ہے؟ اللہ نے ایسا انتظام کیا ہے، اس کتاب کے بارے میں تو اللہ نے کہا اس کو ہم نے نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے، اسی طرح سے حدیث کی بھی اللہ نے حفاظت کی ہے۔ دیکھیے جو حدیث کی کتابیں ہمارے پاس ہیں، اس پر جو محنت کی گئی ہیں اور جو سچے عالم دین تھے، جو اللہ کے واقعی جو علماء کرام لوگ تھے، وہ لوگوں نے اس قدر محنت کی اور جھوٹ اور سچ کو بالکل واضح کر کے رکھ دیا، چھانٹ کر رکھ دیا۔
देखिए अहादीस के बगैर कुरान की शरह मुमकिन नहीं है। अब देखिए एक और बात मैं आपको बताना चाहती हूँ, अल्लाह दावा करता है कि मैं नहीं जानता जिसने तुमको पैदा किया है। अल्लाह ताला इंसान के बारे में कहता है मैं नहीं जानता जिसने पैदा किया है, यानी तुमको मैं ही नहीं जानूंगा। अब देखिए हम इसको ऐसे देखें कि जैसे हम कोई प्रोडक्ट लेते हैं, जैसे लैपटॉप है या फिर हम कोई है ना गाड़ी लेते हैं, तो उसका मैनुअल हम उसी कंपनी का पढ़ते हैं ना कि दूसरी कंपनी का पढ़ते हैं। तो उसी तरह से अल्लाह जब ये प्रोडक्ट इंसान है जो अशरफुल मखलूकात है, अल्लाह कहता है कि मेरी तख्लीक की हुई में से बेहतरीन मखलूक है, उसका भी तो मैनुअल अल्लाह ने भेजा है। अब वो मैनुअल क्या है? वो कुरान है। उसको छोड़ के हम सारी चीजें अपनी ग्रोथ की, अपनी फलाह की, अपनी बका की, अपनी इज्जत के लिए, अपने हर एक चीज के लिए हम क्या करते, कहीं और सर मारते हैं। तो फिर वो जाहिर सी बात ठोकर तो लगनी ही लगनी है। तो अब मैं यहाँ पे इस बात को लेके आपको ये बताना चाह रही हूँ कि ये बात को जहन में रखिए। और अब देखिए ये जो आलिम दीन ने जो काम किया है, ये बहुत बड़ा इल्म इन्होंने लिया था कि जिससे हिफाजत होती अहादीस की, सच को और झूठ को इन्होंने क्या किया था, एकदम छांट कर रख दिया था। अब हमारे बड़े आलिम दीन को ये पता चला कि ताबईन भी उसमें थे, तबे ताबईन भी थे। उनको पता जब चला कि लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उस जमाने में ही झूठ घरना शुरू कर दिया, जो ताबईन थे, ताबईन उनको कहते जो सहाबा किराम के सोहबत में रहे, तो उनको पता चला उसी वक्त में ये ऐसे लोग समनन कलीला वाले पैदा हो गए थे जो झूठी बातों को घड़ते थे। तो उन लोगों ने इंसानी हैसियत में एक बहुत बड़ा इल्म दरियाफ्त किया कि अब इस चीज को, अहादीस को कैसे से बोलते ना कि सिक्योर किया जाए, कैसे सेव किया जाए। तो उन लोगों ने एक ऐसा इल्म तैयार किया कि आज तक कोई अहादीस में, आज तक शैतान की पार्टी वाले लोग इसमें पेनेट्रेट नहीं कर पाए, इसमें शगाफ नहीं डाल पाए। अब हम देखते हैं ना हिस्ट्री को, जब हमें तारीख पढ़ाई जाती है तो कोई ठोस सनद किसी के पास नहीं होती है। वो बस जहां जहां जो जो रावी ने जो जो बात कही वो सब एक जगह जमा कर दिया जाता है। यानी जो 12 वॉल्यूम की बड़ी मशहूर बोलते विल रेंड की कोई किताब है हिस्ट्री की, उसके अंदर सब कुछ उसने मिला के लिख दिया है। कोई सनद नहीं, कुछ नहीं, जिसकी जो मर्जी चाहे उसमें से छांट ले ले और छोड़ दे, वो उसकी मर्जी है। लेकिन मुस्लिम आलिम दीन ने क्या किया, बेहतरीन काम किया। उन्होंने पाक किया, तत्हीर किया। एक किताब है तहजीब व तहजीब, इसको पढ़ें। ये तहजीब व तहजीब जो है 25 वॉल्यूम पे है, सिर्फ रावियों की परख के लिए। ये गौर से सुनिएगा, तहजीब व तहजीब 25 वॉल्यूम की है, सिर्फ रावियों की, रिवायत करने वालों की, जो हदीस की जो सिलसिला जोड़ते हैं, हदीस जिससे ली जाती है, तो वो रावियों की कैरेक्टर की, उनकी परख के ऊपर उन्होंने किताब लिखी। कितनी वॉल्यूम की? 25 वॉल्यूम की। कि ये कैसे जिंदगी गुजारता है, ये किस तरह से इन्होंने ना, इनका रहन सहन है, क्या सुन्नत इनकी जिंदगी में है या नहीं है, ये दीन को किस तरह से लेते हैं, ये सारी बातें हैं। अच्छा, जब ये आलिम दीन जो ताबईन थे, जो तबे ताबईन थे, जब ये काम कर रहे थे, तो क्या उनको ये हदीस उनके दिमाग में नहीं आई थी, या ये हदीस वो नहीं पढ़े थे कि गीबत करना, चुगली करना सबसे बड़ा गुनाह है ना। गीबत करना मतलब क्या होता है कि पीठ पीछे आप किसी की बुराई करें, जो बुराई उसकी मौजूद हो, तो ये तो गीबत है। तो इस गीबत को करना, इस गीबत को बोलते हैं कि मुर्दार भाई का गोश्त खाना। तो क्या वो आलिम दीन को नहीं पता, जो सच्चे पक्के आलिम दीन को नहीं पता था? उनको पता था, लेकिन वो इस छोटी छोटी चीजों में पढ़ के उन्होंने अपना वक्त जाया नहीं किया। उनके मालूम था कि आज जो ये शर फैला हुआ है जमाने में, इसको रोकना इतना जरूरी है। तो एक तरह से आप कह सकते हैं कि तमाम रावियों की इन्होंने गीबत की है, चुगली की है। 25 वॉल्यूम में इन्होंने लिखा है कि किस तरह से ये झूठ बोल रहा है, या इसका कैरेक्टर सही नहीं, या इनका किरदार में झोल है। मैं ये बात क्यों कह रही हूं? ताकि आपको पता चले कि बज़ाहिर एक छोटी सुन्नत, एक छोटी खूबी को दुनिया वाले जो बेचने वाले मौलाना या मौलवी किस्म के जो लोग होते हैं, समनन कलीला में बेचने वाले, वो आपको किस दुनिया कैसे गुमराह करते हैं। तो ये लोग क्या कर रहे थे कि इन्होंने एक तहजीब व तहजीब किताब, आप पढ़ सके तो बहुत अच्छा, 25 वॉल्यूम बहुत बड़ी बात होती है, जिसपे इन्होंने किरदार के बारे में लिखा है। और ये एक ऐसा मुनज़्ज़म, इस अहादीस को अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह उनको बहुत जज़ाए खैर दे कि उस वजह से अहादीस तमाम शर से अब महफूज हो गई है। उनको अब वो पेनिट्रेट कर ही नहीं सकती, शैतान की पार्टी वाले लोग उसमें कोई किस्म का शगाफ डाल ही नहीं सकते।
اب یہ انہوں نے واضح طور سے بتا دیا کہ کون سی حدیث حسن ہے، کون سی صحیح ہے، کون سی ضعیف ہے. ٹھیک ہے، اب یہ کام ہو چکا تھا. اب ہم آج کی بات کریں گے، اپنی بات کریں گے. ہمارے دور کے علماء جو اپنے ہاتھوں سے کتاب لکھتے ہیں، سب کے پاس اپنی اپنی کتاب ہے یا نہیں ہے؟ آپ میں نام کسی کا نہیں لوں گی، آپ اپنے ذہن میں سوچئے کہ کس کتاب کی کون وہ کرتا ہے سب سے زیادہ کہ یہ کتاب زیادہ افضل ہے، یہی کتاب پڑھنا چاہیے. اور وہ اپنے ہاتھوں سے لکھی ہوئی کتاب کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں. اور وہ جھوٹی حدیث کو پڑھ کر ان تمام لوگوں نے، میں اس کی بات کر رہی ہوں، وہ لوگوں نے جھوٹی حدیث کو پڑھ کر، جو ہمارے جید علماء نے جب کاٹ چھانٹ شروع کی کہ یہ حدیث من گھڑت ہے، یہ ضعیف ہے، یہ صحیح ہے، تو انہوں نے وہ ضعیف والی بھی پڑھ لی، انہوں نے وہ جھوٹی بھی پڑھی، اور پھر جب دیکھا کہ صحیح تو سب کے پاس ہے تو وہ جھوٹی والی کو، وہ کمزور والی حدیث کو ملا کے ایک نئی شوشہ چھوڑ دیتے تھے. اور اپنی آرزوؤں میں، اپنی تحریر، اپنی منطق، اپنی خواہش کے حساب سے تراش خراش کر کے عام جنتا کو، جو جاب کرنے والی ہے، جو ڈاکٹر ہے، جس کو ٹائم نہیں ہے دنیا کمانے میں، تو وہ چاہتی کہ بس ہم کہیں جائیں اور ہم کو پٹ سے نجات مل جائے، یعنی کوئی مولوی ہمیں بتا دے کہ تم یہ کرو، ہم وہ کر لیں گے. تو انہوں نے یہ خریدار بن گئے آسان سستے جنت کا راستہ ڈھونڈنے میں. تو جب بھی کوئی بتاتا کہ دیکھو یہ کرو گے تمہیں آسانی سے جنت مل جائے گی، اللہ تو غفور الرحیم ہے، اللہ کریم ہے، اللہ تو اتنا خوش ہو جاتا ہے جب تم بھوکے کو کھلاتے ہو، جب تم یتیم پہ ہاتھ پھیرتے ہو یا یتیموں کو کھلاؤ، تو مدرسے میں تو یتیم پڑھتے ہیں، ان کو ہی چندہ دو. یہ ساری باتیں بیچ بیچ کے، تراش خراش کے ساتھ، اپنے ہاتھوں سے لکھی ہوئی کتاب کے ساتھ انہوں نے ثمناً قلیلا میں بیچا کہ ان کے چندے چلتے رہیں. اور یہ جو ہے لوگ جو ہے پیسے دے کے خریدار بن گئے کہ اب ان کو لگتا تھا کون پڑھے گا. کیا آپ نے کبھی نہیں سنا لوگوں نے یہ کہا؟ میں نے تو اکثر سنا ہے کہ قرآن تم اکیلے پڑھ ہی نہیں سکتے، اگر پڑھو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے. تو نعوذ باللہ ہمارا خدا اتنا وہ ہے کہ ہم پہ ظلم بھی کرے گا. ایک تو ہمیں ہدایت نہیں ملے گی، کہیں سے رسول نہیں آنا ہے، قیامت تک کوئی رسول آئے گا نہیں، اور ہمیں ایسی لاوارث چھوڑا ہوا ہے. اور جب یہ کتاب پڑھیں گے تو کتاب بھی ہمیں گمراہ کرے گی، نعوذ باللہ. لیکن یہ ہوا ہے، یہ کہتے ہیں کہ تم اگر قرآن پڑھو گے تو تمہیں جو ہے گمراہ ہو جاؤ گے، اگر پڑھنا ہے تو یہ کتاب پڑھو جو ہم نے لکھی ہے، ہمارے بڑے بزرگ نے لکھی ہے، یہ کتاب پڑھو، اسی سے تمہاری سیلویشن ہے، اسی میں تمہاری نجات ہے. اچھا، جب وہ کتاب دیتے ہیں تو وہ تو انہوں نے بیچ لیا، لیکن خریدار والے پہ بھی تو کوئی جرم ہوتا ہے، کوئی ذمہ داری ہوتی ہے. وہ خریدار یہ کیوں نہیں کرتا ہے کہ اس کو کراس چیک کرتا؟ دیکھیے، اس کی دنیا پہ جب کوئی آفت آئے، دنیا پہ کوئی نقصان پہنچے تو فوراً کراس چیک ہو جاتا ہے. جیسے آپ گوگل کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں؟ اگر آپ کو کوئی بیماری لگ گئی، کہیں پتا چلا کہ آپ نے پیتھولوجی ٹیسٹ کروایا، یہ پرابلم ہے، آپ پٹ سے جا کے گوگل کر لیتے ہیں. کوئی دوا آئی، اس کا سائیڈ افیکٹ، یہ وہ سب پتا کر لیتے ہیں. کبھی کوئی قانونی بات چلی، کوئی بات ہو رہی ہے تو آپ نے فوراً گوگل کر لیا. لیکن آخرت کے لیے کیوں نہیں کرتے؟ کیوں ہم نہیں جانتے کہ اللہ نے کیوں بتایا ہے کہ ہماری مسلمان کے ہونے کی ذمہ داری کیا ہے، یہ بیسک ذمہ داری کیا ہے، یہ کیوں نہیں ہم کرتے ہیں؟ اب دیکھیے، قرآن کے بارے میں اللہ دعویٰ کرتا ہے. اللہ دیکھیے، ایک دعویٰ پہلے میں نے سنا ہے نا، اللہ کہتا ہے کہ تم کو میں نہیں جانوں گا جس نے پیدا کیا ہے. اب اللہ یہاں پہ قرآن کے بارے میں دعویٰ کرتا ہے کہ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان ذریعہ بنا دیا ہے، پھر کیا ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا؟ اور آج کا مولوی جو ثمناً قلیلہ والا ہے، کہتا ہے کہ قرآن پڑھو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے. اب بتائیے کس کی بات کو میں اوپر رکھنا چاہیے، ہمیں کس کی بات پہ عمل کرنا چاہیے؟ اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے، آپ خود پڑھیے گا. یہ آیت آپ کو جھنجھوڑ کر رکھ دے گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس دن فرمائے گا کہ اس روز حقیقی بادشاہی صرف رحمان کی ہوگی، اور وہ منکرین کے لیے، انکار کرنے والوں کے لیے بڑا سخت دن ہوگا. ظالم انسان اپنے ہاتھ چبائے گا. ظالم انسان کیا ہے؟ دیکھو، وَيَوْمَ يَعُضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ، یعنی وہ ظالم انسان اپنا ہاتھ چبائے گا اور کہے گا کاش میں نے رسول کا ساتھ دیا ہوتا، ہائے میری کمبختی، کاش میں نے فلاں شخص کو دوست یا اپنا رہبر نہ بنایا ہوتا، اس کے بہکائے میں آ کر میں نے وہ نصیحت نہ مانی جو میرے پاس آئی تھی. شیطان انسان کے حق میں بڑا ہی بے وفا نکلا،
اور रसूलुल्लाह वक़ाल रसूल या रब्बी इन्ना कौम इत्तखज़ू हाज़िल कुरान महजूरा, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहेंगे कि ऐ मेरे रब, मेरे कौम के लोगों ने इस कुरान को निशाना मजाक बना लिया था। महजूरा कहते हैं मजाक को भी, छोड़ देना भी और मजाक को भी। मजाक कैसे है अब बताइए, थोड़ा गौर करिए। ये तो कुरान कह रहा है ना, मेरे अल्फाज तो नहीं है ना कि मैंने अपने से डाला है। ये महजूरा वर्ड है, हिजर से निकला हुआ। अब आप सोचिए क्यों अल्लाह के रसूल, अब अल्लाह के रसूल जो है रहमतुल लिल आलमीन, थोड़ा सा इसको ना विजुलाइज करिए, अपने तस्वुर की दुनिया से देखें कि आखिरत में सब खड़े हैं हिसाब देने के लिए। वो खड़े होना उसको कहा जाता है कयामा, वो कयाम है, वो कितना लंबा कयाम होगा, पसीने में लोग डूबे होंगे, आजिज आ जाएंगे और अल्लाह से कहेंगे कि अल्लाह अब तो तू हमारा पार कर, अब तू जहां जिसको जो ठिकाना पड़ता, जन्नत तो जन्नत, जहन्नम तो जहन्नम, अल्लाह तू पहुंचा दे, ये अजाब से तो निकाल। वो खड़े होना इतना बड़ा अजाब होगा। उस वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके हाथ में हम्द का झंडा होगा। आप देखिए, जिन लोगों ने नहीं सुना है तो मैं पिछली साल हमने लिया था सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके पहली एपिसोड जरूर सुनिएगा। उसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियत बयान की गई है, तो उसमें ये बहुत डिटेल में बताया गया किस तरह किन लोगों की अल्लाह के रसूल शफाअत करेंगे। और आप देखिए वो अल्लाह के रसूल जो हमारी उम्मीद है कि हम कहते हैं ना कि हमें उनकी शफाअत नसीब हो, क्या अमल है कि हमें उनकी शफाअत नसीब होगी? हम कुरान के साथ तो ये रवैया रखें कि उसको पलट के ना देखें, समझे ही ना, पढ़े ही ना, 24 घंटे में हमारे पास वक्त ही ना हो कि हम उसको हाथ लगाएं। और वो रसूल यहाँ पे कुरान में कह रहा है कि वो उस दिन अल्लाह से शिकायत करेगा, मुकदमा होगा उन लोगों पे, और मुकदमा दायर करने वाला रहमतुल लिल आलमीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सोचिए, एक मिनट के लिए सोच लिए कांप जाएंगे, समझ आ जाएगी अच्छे से कि क्या जिम्मेदारी है। और उस वक्त कोई मौलवी, कोई जिसने आपको बचाया था, जिसने आपको ये राह दिखाई थी, उसकी नसीहत मानी और ये नसीहत नहीं सुनी, कहां खड़े होंगे? ये समनन कलीला वाले बेच दें बहुत छोटी कीमत पे, बहुत छोटी कीमत पे एक बहुत भारी मुसीबत अपने सर पे ले रहे हैं जो टाले नहीं टलेगी। अब देखिए, अपने इसी दौर के लोगों में से इकबाल का गुजर हुआ पिछली सदी में। इकबाल कहां से पढ़े थे, कौन से मदरसे से? कोई कोई देवबंद, कोई इस किस्म के बंद वाले उलूम वाले मदरसे से बिल्कुल फारिग नहीं थे। उन्होंने बल्कि दुनियावी तालीम हासिल की थी और इंग्लिस्तान जाकर हासिल की थी, ऑक्सफोर्ड से पढ़े थे, जर्मनी गए, जर्मनी जबान में उन्होंने उनकी जो कमियां थी और जो गलतियां थी उनको बताया, तो जर्मन वालों ने उनको इतना इकराम किया, उनको इज्जत दी कि जर्मनी में जहाँ पे यूनिवर्सिटीज हैं, जहाँ पे कॉलेजेस हैं, वहां पे जहाँ उनके बच्चे पढ़ने आते हैं, वो स्ट्रीट का नाम, वो शाहिरा का नाम उन्होंने इकबाल पे रख दिया है, उसकी वो कदर करते हैं। और हम क्या करते हैं? और इस इकबाल ने जो भी इल्म देखा वहां पे उन लोगों का पूरा पढ़ा, पढ़ने के बाद ऐसा नहीं सिर्फ सुन लिया था, पढ़ने के बाद, अखज़ करने के बाद उनकी तहजीब को, उनकी पॉलिटिक्स को, हर चीज को गौर से जब देखा, उनके फलसफे को देखा, तब वो समझ गए कि ये धोखा और ढकोसले के सिवा कुछ नहीं है। और आखिर में तो इकबाल ने अपनी तमाम किताबें बांट दी थी, और जब कोई उनके पास आता, कोई भी मंतक का हो, फलसफे का हो, तारीख का हो, इल्म इस्लाम का हो, वो हर मसले का हल जो है कुरान से ही बताते थे। वो इस कदर उसमें गर्क हो गए थे कुरान में। तो ये हम इन लोगों को क्यों नहीं पढ़ते हैं? क्यों नहीं हम ये समझते हैं कि हमारे पास इतना बड़ा खजाना था जिसको हमने अपने हाथों से क्या किया है, दफन कर दिया है। तो कुरान को इतना समझा। उनका जो मशहूर शेर है, वो जमाने में मुअज़्ज़िज़ थे मुसलमान होके और तुम खार हो तार के कुरान होकर। तो जब भी मुसलमानों ने, उस मूसा अलैहिस्सलाम के दौर के भी मुसलमानों जिन्होंने किताब को पकड़ा तो मुअज़्ज़िज़ थे, वो क्या थे, उन्होंने दुनिया में भी इज्जत पाई। और इस उम्मती के बारे में भी इकबाल कहते हैं, और तुम खार हो तारे के कुरां हो के, अरे तुम जलील हो गए, खार हो गए, ये उम्मत मोहम्मदी के लिए है कि तुम आज जो इस पस्ती में हो। और देखिए, ये 19th सेंचुरी में तो उम्मत पे ऐसा जवाल था, ऐसा जवाल था, इकबाल ने नई रूह फूकी है, इकबाल ने एक नया मैसेज दिया, रिवाइव किया इस्लाम को। बल्कि डॉक्टर सलाम तो कहते हैं मैं उनको तर्जुमानुल कुरान मानता हूं।
اور یہ دعویٰ خود اقبال خود بھی کرتے ہیں. دیکھیں اقبال کہتے ہیں کہ اے اللہ اگر میرا دل اس آئینے کی مانند ہو جس کو زنگ لگ گیا ہو، جس میں حقائق منکشف نہ ہو، نہ حقائق قونیہ، نہ آفاقی، نہ حقائق روحانی، تو میرا دل ان حقائق سے بے بہرا ہے. اور اگر میرے پیغام میں، میرے حروف میں، میری شاعری میں، میرے کلام میں قرآن کے سوا کوئی اور چیز ہو تو اللہ تو میرے فکر کی پردے کی عزت کی دھجیاں بکھیر دے. یہ اتنی بڑی انہوں نے اپنی بات کہی ہے. کہتے ہیں کہ اللہ تو میرے فکر بولتے ہیں نا، سوچ، جو آج ہم اقبال کے فکر کو پڑھتے ہیں اس فکر کو، اور اللہ نے 100 سال بعد بھی اقبال کے کلام کو جو شان دی ہے، تو یہ بات کی ہم گواہی دے رہے ہیں کہ اللہ نے ان کو قبول کیا ہے اور ان کے کلام میں سوائے قرآن کے کچھ نہیں تھا. وہ کہتے ہیں میرے فکر کے پردے کی عزت کی دھجیاں بکھیر دے. پھر میں ایک کانٹے کی مانند ہوں جو سڑک پر پڑا ہوا ہے، لوگوں کی تکلیف کا باعث بنے گا، اسی راستے سے ہٹا دینا چاہیے. اور سب سے بڑی بددعا اپنے لیے یہ دی جو مشروط ہے، یعنی اگر ایسا ہے کہ قرآن کے پیغام کے علاوہ میری شاعری میں کچھ اور ہے تو قیامت کے دن مجھے رسوا و خوار کریے گا، ذلیل کریے گا، اور مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کا بوسہ لینا نصیب نہ ہو. اس کو اتنا اپنے اندر اعتقاد تھا کہ اس نے قرآن کے علاوہ کچھ نہیں لیا. میں یہ بات کیوں کہہ رہی ہوں؟ اس لیے کسی نے ٹھیکہ نہیں لیا ہے ہدایت دینے کا. وہ اللہ کے لیے جو بھی کھڑا ہوگا سچے دل سے قرآن کے پاس آئے گا، اللہ اس کے لیے ہدایت کا خزانہ کھول دے گا. آج اقبال کی شاعری جو ہے وہ بتاتی ہے کتنی 2 جملوں میں جو چھوٹی چھوٹی جیسے آیتیں قرآن کی ہوتی ہیں، اسی طرح کی اتنی پیاری سی بات کہ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کے، تم خار ہو تارک قرآن ہو کے. اب بتائیے ہماری پستی، ہماری جہالت، ہماری کم علمی کے باعث آج ہم دنیا میں کن ٹھوکروں میں ہیں اور کس مقام پر ہیں. غور کریے. اب دیکھیے ہمارے رہن سہن میں وہ پچھلی امت والا جو آ گیا نا کہ وہ دوسروں سے متاثر ہو جاتے تھے، ہم بھی متاثر ہونا شروع کیے. اس متاثر میں سب سے پہلے تو قرآن کو ہٹایا، پھر قرآن کی طرف لانے والے جو بھی کام تھے، یعنی جیسے قرآن کو طرف آنے کے لیے آپ کو سب سے آسان جگہ سے آسانی سے مل سکتا تھا، وہ تھی اردو زبان سے. اردو زبان کو ایک سسٹمیٹکلی طور سے ختم کیا گیا تاکہ آپ ان کے پاس آ ہی نہیں سکے. آپ کو اگر دنیا کی کوئی اور زبان میں کتابیں حاصل کرنی ہو تو بڑی مہنگی ہیں، اردو میں نہایت سستی ہیں. لیکن ہم اردو سے ایسے بھاگے کہ اب ہمارے بچے پڑھ ہی نہیں پاتے. ہم بڑے خوش ہو کے بتاتے ہیں کہ دیکھیے ہمارا بچہ تو نا سب پڑھ لیتا ہے مگر اردو ہی نہیں پڑھ پاتا ہے، اور اس میں ایک دوسرے سے فخر سے اور تکاثر کرتے ہیں، مقابلہ کرتے ہیں. تو جب اردو ہی نہیں پڑھیں گے تو اقبال کو کیا پڑھیں گے یا کچھ اور کیا پڑھیں گے، جو کہ وہ آپ کو ہدایت پہ لانے کے لیے، قرآن کی طرف آنے کے لیے آپ کو وہاں سے بہت کچھ مل سکتا تھا. لیکن ہم نے سارے دروازے بند کر دیے. پھر ایک روزن کھول کے رکھا، ایک چھوٹا سا کھول کے رکھا ہے، روزن کہہ لیں یا چھوٹا سا کوئی بھی ایسا راستہ ہے جہاں سے آپ کیا کرتے ہیں، چھوٹی کھڑکی کھول کے تھوڑا سا دیکھ لیں. وہ کیا ہے؟ وہ اسپرچویلٹی. جب دورہ پڑتا ہے، جب جیسے رمضان آ گئے، اب ہمارا گیٹ اپ بھی چینج ہو جائے گا. تو اب ہم نے کیا کرنا ہے، فٹافٹ جا کے ہمارے عالم دین نے کیا بولا، ہمارے مولانا نے کیا بولا، آج انہوں نے کیا آڈیو بھیجی ہے، آج انہوں نے کیا. یہاں تک کہ لاک ڈاؤن میں وہ لوگ بھیجتے تھے کہ خطبہ کو ایسے ایسے پڑھ لو، خطبہ ہو جائے گا. کسی نے پوچھا ہی نہیں کہ جمعہ کی کیا ٹیکنیکلٹیز ہیں. اپنا اپنا کرتے رہو. میں نے تو بھائی جمعہ پڑھ لیا الحمدللہ، اب تو میں پڑھ لیتا ہوں، میں خطبہ بھی دے دیتا ہوں، میں لکڑی پکڑ کے بھی کھڑا رہتا ہوں. تو اس کے لیے اترا تھا جمعہ، اس لیے قرآن اترا تھا، اس لیے ہدایتیں دی گئی تھی، اس لیے نماز کا تصور ہے، اس لیے جماعت کا تصور ہے. لیکن بولتے نا بھینس کے آگے بین بچاؤ اور بھینس بیٹھی کیا کرے. تو ہماری سمجھ میں یہ نہیں آ رہا ہے کہ ہمارا اب سب کچھ اب اس کو ایسے کہتے ہیں نا کہ اس رمضان میں آئیے عہد کریے کہ ہم نے سارا کچھ بھلا کے سید الاستغفار پڑھیے، توبہ کریے اور اللہ سے کہیے کہ جو زندگی گزاری غفلت میں گزاری اب نہیں بس. کسی نے تو یہ بات کہہ نہیں سکتا، جو جاہل بھی ہے، جو کوئی زبان نہیں پڑھنا لکھنا جانتا ہے، اس کے پاس بھی وہ اسمارٹ فون ہے، وہ سنے، وہ قرآن کے ترجمے کو ڈاکٹر اسرار احمد کو سنیے، فرحت ہاشمی کو سنیے. آپ نے اگر آپ کو سننا ہے تو دیکھیے میں نے لاسٹ ایئر لیا تھا کیپسول سیریز، تو قرآن کی وہ کیا بہت چھوٹے چھوٹے اس میں ایک ایک جز ہو جائے تاکہ آپ کو ٹیسٹ کا پتا چلے. اگر ایک ساتھ ہی تو آپ تفاسیر نہیں پڑھ سکتے ہیں، تو آپ وہ کیپسول سیریز جو ہے آپ ٹائپ کریے، آپ اس کو سبسکرائب کر لیں اور آپ سنیں روزانہ کی بنیاد پہ، صرف 20 منٹ، کبھی آدھے گھنٹے کا، کبھی 30-40 منٹ کا، بس اس سے زیادہ نہیں ہے.
لیکن آپ کو ایک عام فہم آ جائے گی, آپ کو معلوم پڑ جائے گا کہ قرآن کیا ہے, اس کی ذمہ داری کیا ہے, قرآن کیا کہتا ہے. اسی طرح سے جو لوگوں نے قرآن ایک آدھ بار سن لیا ہے تو سیرت طیبہ پر آئے کہ قرآن جس پہ نازل ہوا ہے اس رسول سے جو ہم اتنی محبت کرتے ہیں, کتنی جھوٹی محبت کرتے ہیں, اس کے کیا تقاضے ہیں. سیرت طیبہ پہلی ایپیسوڈ تو آپ ضرور سن لیں, آپ کو پتہ چلے گا ان کا مرتبہ, ان کا مقام, ان کی فضیلت, اور پھر آپ ان کی زندگی کے اتار چڑھاؤ کو نہیں دیکھنا چاہیں گے. جو آپ کی شفاعت کرے گا, آپ ان کو جانتے ہی نہیں تو آپ کی شفاعت, آپ کی ملاقات ہوگی کیسے؟ دیکھیے وہ تو آپ کے کارنامے جو نہیں, آپ کے عمل جو ہے نا وہ آپ کو شفاعت کا باعث بنے گی, نہ آپ کی شکل, نہ آپ کا مال, نہ آپ کی دولت. تو یہ کام آپ کر لیں, اور اس سے انشاءاللہ کیا ہوگا کہ ہمیں اپنی ذمہ داریوں کا احساس ہوگا, ہمیں اچھے اور برے کا پتہ چلے گا, ہمیں یہ پتہ چلے گا کہ کون سمنن قلیلہ پہ ہماری آخرت کو بیچ رہا ہے. دیکھیے وہ ایکچولی اپنا نا کچھ خرید نہیں رہا, آپ سے پیسے نہیں لے رہا, بلکہ وہ آپ کی جنت کو آگ لگوا رہا ہے تھوڑے سے پیسے پہ, اور ہم اپنے ہاتھوں سے وہ پیٹرول لاتے ہیں اور جنت کو آگ لگواتے ہیں. نعوذ باللہ, اللہ ہماری حفاظت کرے. تو ذرا اس چیز کو غور سے سمجھیے, جانیے, اور پھر انشاءاللہ یہ رمضان میں عہد کرتے ہیں کہ اللہ ہم ان لوگوں میں شامل ہوں گے جو تجھ سے محبت کرتے ہوں, اور اللہ وحدہ لا شریک کو اسی طرح سے عبادت کریں جیسے اللہ چاہتا ہے. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر, شکرا.